बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप साहब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, से मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज मेरे गले का थोड़ा सा मसला है क्योंकि ख़राब हुआ है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, अगर अब तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो जैसा कि मैंने टाइटल लगाया हुआ है कि सोनिया और उसके मामू के करतूत सामने आ गए, मतलब कि वसीम भाई के अब्बू और सोनिया के करतूत। तो बिल्कुल यही बातें आप लोगों के सामने मैं शेयर करूंगी, आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। आप लोगों ने मुझे लाजमी कमेंट सेक्शन में इन बातों का आप लोगों ने रिप्लाई करना है, क्या मैं ठीक हूँ या मैं गलत हूँ। मैं आपको पहले क्लियर कर देती हूँ, मेरी सोनिया के साथ कोई दुश्मनी नहीं है, वसीम के साथ मेरी कोई दुश्मनी नहीं है। मैं जो बात भी करूँगी, वो जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है, मैं उसके मुतल्लिक़ आप लोगों के साथ ये डिस्कस करना चाहती हूँ। तो देखें कि माँ बाप दुनिया में कितने दिन हमारे साथ होते हैं, आखिर एक दिन वो हमें छोड़ के चले जाते हैं। और औलाद का फ़र्ज़ बनता है जितने दिन माँ बाप उसके साथ हैं, औलाद उनकी खिदमत में कभी कोई कोताही ना करे, क्योंकि एक वाहिद रिश्ता जो होता है वो होता है माँ बाप का। माँ बाप के गुजर जाने के बाद कौन भाई, कौन बहनें, कौन कोई, हर तरफ नफसा नफसी का आलम होता है, कोई किसी की नहीं करता है। तो इस वजह से मुझे कल वसीम की वीडियो देखी है, तो वो जिस तरह से अपनी अम्मी की बातें कर रहा था, उसकी आंखों में आंसू थे। यकीन जाने मुझे ये देख कर ना बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ है, क्योंकि जिनके माँ बाप नहीं होते ना, वो ऐसी बातों को देख कर सुन कर यकीनन उसके दिल में भी वही दुख ताज़ा हो जाता है। जब किसी के माँ बाप उससे हमेशा हमेशा के लिए जुदा हो जाते हैं, तो ख़ासकर मैं जब देखती हूँ ना, मुझे खुद पे अपने आप पे कंट्रोल नहीं रहता। यहाँ पे जो मैं बात करना चाहूँगी, न ही मैं कसूरवार वसीम को और न ही मैं सारा कसूर सोनिया का यहाँ पे कहना चाहूँगी। मैंने जो भी वीडियो उनकी देखी है उसी के हवाले से आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ। तो देखें कि पहले बात मैं करती हूँ सोनिया की। आप ये ना समझें कि मैं सोनिया के लिए ये बोल रही हूँ। मैं पहले कहती हूँ कि सोनिया को उस टाइम जब उसका निकाह हुआ था, तब इसको बिल्कुल भी वसीम को क्लीन चिट नहीं देनी चाहिए थी, इस पर इतना ज़्यादा भी ट्रस्ट नहीं करना चाहिए था, क्योंकि कोई भी बंदा ऐसा नहीं है कि जो इंसान ये कहे कि ये बंदा मेरे एतबार के काबिल है। और इसके बाद जब मियाँ और बीवी का रिश्ता बनता है, चाहे कज़न्स हो, खाला का बेटा हो, मामू की बेटी हो या जो भी हो, लेकिन बाद में जब उनकी अमली ज़िंदगी स्टार्ट होती है, जब वो मियाँ बीवी का रिश्ता बनता है, तब जाके उनके इख्तलाफात भी शुरू होते हैं। ये होता है कि दोनों तरफ से ताली हमेशा दोनों हाथों से बजती है। यहाँ पे औरत को भी और मर्द को भी तहम्मुल मिजाजी से इस बात को समझना चाहिए कि हम दोनों एक ही घर में रहते हैं। कल अगर हमारे उनके बच्चे नहीं हैं, कल उनके बच्चे भी होंगे, उनको आगे भी ज़िंदगी शुरू होगी उनकी, तो पहले उनको ये सोचना चाहिए कि कंप्रोमाइज़ के ज़रिए ज़िंदगी आगे जाती है। अब जब सोनिया ने उस घर में पैसे लगाए, जिस तरह उसका बंदा उसको रोज़ के रोज़ लीड करके माँ बाप के घर भेज देता, तो उसकी कमाई थी सोनिया की, उसने इस घर में लगाई थी। अब अगर अल्लाह को हाजिर नाज़िर बंदे की जान की ये बात कहे कि सोनिया के इस घर में कोई पैसे नहीं लगे, ये हलफ दे, कुरान पाक पे हाथ रख के बताए कि सोनिया ने इस घर में एक पैसा नहीं लगाया, तब हम अल्लाह की कसम से और कलाम पाक की कसम से हम ये मान जाएंगे बात कि वाकई सोनिया ने कोई नहीं लगाए। लेकिन दूसरी तरफ अगर सोनिया ने पैसे लगाए हैं, उस घर में सोनिया की इन्वेस्टमेंट हुई है, तब सोनिया का पूरा पूरा हक है अपने लिए ये लेनी, गारंटी लेनी कि कल बंदा मुझे घर से न निकाले, क्योंकि अगर घर सोनिया के नाम होगा तब वो बंदा उसको इस तरह से बेइज्जत करके घर से नहीं निकालेगा। और दूसरी बात कि अगर सोनिया की डिमांड करती है कि घर की, मुझे पता चला है कि सोनिया ने यही कहा है कि घर मेरे नाम करवाओ, मैं आ जाऊंगी, तो ज़ाहिर बात है कि ज़्यादातर पैसे सोनिया के लगे, इस बात के लिए मैं एग्री करती हूँ। दूसरी तरफ कि जब उसकी माँ बीमार है, अब वो औरत कितना ज़्यादा रो रही, क्योंकि बेटी का घर बर्बाद हो रहा हो या बेटे का,
تو ظاہری بات ہے ماں کو بہت ہی زیادہ اس بات کی فکر ہوتی ہے، تو اس کو بھی اپنے بیٹے کے گھر ٹوٹنے کا بہت ہی زیادہ دکھ ہے اس عورت کو۔ وہ عورت دن رات روتی ہے، دن رات وہ تڑپتی ہے۔ ایک تو اس کا سر کا درد اس کو بالکل بیٹھنے نہیں دیتا آرام سے، دوسرا اس کو اپنے بیٹے اور بہو کے گھر کی بہت ہی زیادہ ٹینشن ہے۔ اب سونیا کا حق بنتا ہے بڑا پن اپنا دکھائے، کیونکہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ اگر اللہ نہ کرے کہ وہ عورت اپنی زندگی پوری کر کے چلی جاتی ہے تو سونیا کا ضمیر کہیں نہ کہیں اس کو اس بات کی ملامت کرے گا کہ کاش میں اس کی بات مان جاتی اور میں اپنے گھر چلی جاتی۔ سونیا ایک بار آپ ایسا کرو کہ آپ اس بات کو بھول جاؤ کہ جو آپ لوگوں کے درمیان ہوا، آخری موقع اس بندے کو دو، اس کو بولو کہ یہ والا لاسٹ، مطلب کہ میں اب لاسٹ تم پہ ٹرسٹ کر کے تمہارے گھر جا رہی ہوں، اس کے بعد اگر تم نے کیا کچھ تو میں دوبارہ راضی ہو کر نہیں جانے والی۔ سونیا کی امی بھی جیت جاتی ہے جب آپ لوگوں نے ویڈیو میں دیکھتے ہیں نسیمہ آنٹی کو۔ نسیمہ آنٹی کی بھی یہی مرضی ہے کہ اس کی بیٹی جائے، ان دونوں کے درمیان لڑائی ہوتی ہے ماں بیٹی درمیان، لیکن سونیا نہیں مانتی، وہ نہ ہی باپ کی مانتی ہے نہ ہی ماں کی مانتی ہے۔ انکل شکور اس کے ساتھ ہیں، باپ ساتھ ہے۔ دوسری طرف دیکھا جائے وسیم کے ابو ہار کی ساتھ نہیں دے رہے، وہ کہتا ہے کہ نہیں گھر نام اس کے نہیں کرواؤں گا، وہ جاتی ہے جائے، اس کو طلاق نہیں دیں گے، اس کو گھر وہاں پہ بٹھائیں گے، اس کو نصیحت کرائیں گے۔ اور ایک ماموں ہو کے اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے آپ کو شرم آنی چاہیے۔ دوسری طرف آپ نے جو لائبہ کے ساتھ کیا، ان لوگوں کی شرافت ہے کہ ان لوگوں نے ہم لوگوں کے خلاف ویڈیوز بنائی، یہ کہا ریئیکشن والے اس طرح کر رہے ہیں، ریئیکشن والے جھوٹ بول رہے۔ آج وہی سونیا اپنے منہ سے تسلیم کر رہی کہ میرے ماموں نے غلط کیا تھا، تو یہ بات بھی سامنے آ گئی۔ اس کے بعد اب اس کی ماں ہے، وہ بندہ رو رہا ہے، اس کو بتایا ہے کہ اس نے سونیا کی وجہ سے بہت ہی زیادہ ٹینشن لی، اب اس کی وومٹنگ جو ہے نا، وومٹنگ اس کو بہت ہی زیادہ آتی ہے، اب سر کا درد ہو، ایک چکر آتے ہیں، دوسرا وومٹنگ ہوتی ہو، انسان کیا سکتا ہے کہ کون سی بیماری ہے، آپ لوگ سب سمجھدار ہیں، آپ لوگ جان سکتے ہیں، اللہ نہ کرے ان کو کوئی یہ برین ٹیومر ہو یا کچھ ہو، پھر انسان کی زندگی کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، پھر تو انسان بچ ہی نہیں سکتا۔ اگر اللہ پاک نے زندگی لکھی ہے تو انسان بچ سکتا ہے، لیکن اس بیماری سے کوئی بندہ صحت یاب نہیں ہوا۔ اب سونیا کو شرم آنی چاہیے، اس کو شرم آنی چاہیے۔ کب تک پیسہ تمہارے پاس رہے گا؟ ایک دن آئے گا جس بندے کے اشاروں پہ تم ناچ رہی ہو، جس بندے کی کہنے پر تم نے اپنا گھر برباد کیا، اگر وہ بندہ تم سے ہاتھ کھینچ لے، تم تو بیچ آ جاؤ گی نہ چوراہے میں، نہ ادھر کی نہ ادھر کی رہوگی، دونوں کشتی کا سوار ہمیشہ نقصان اٹھاتا ہے۔ تم ایک بار بڑے پن کا ثبوت دو، تم اس خاطر چلی جاؤ، مامی کی خاطر، جس کا تم کہتی تھی میری مامی مجھے اپنی بیٹی سمجھتی ہے، تو شرم سے ڈوب کے مر جاؤ۔ کل کس منہ سے اس عورت کا منہ دیکھنے جاؤ گے؟ اگر وہ عورت گزر گئی تو پھر کیا بولو گے؟ پھر کیا دنیا کا منہ دکھاؤ گی؟ یہ ہے سونیا کا کرتوت اور یہ ہے سونیا کے حالات۔ وہ لوگ آئے سونیا کا منانے، سونیا نے دروازہ ہی نہیں کھولا، سونیا باہر گئی نہیں، پھر آپ کہتے ہو کہ سونیا کی غلطی نہیں ہے۔ سونیا 2 نمبر عورت ہے، سونیا کے ڈبل فیس ہے، وہ لوگوں کو اور دکھاتی ہے، لوگوں سے بھیک مانگنے والا اور ہے، ٹک ٹاک والا اور ہے۔ یہ عورت، ایسی عورتیں معاشرے کے لیے ایک ناسور ہوتی ہیں، تو زیادہ سے زیادہ آپ لوگ یہی کمنٹ کریں کہ اس عورت کے لیے تم ایک بار اس کے گھر چلی جاؤ، تم رہو یا نہ رہو، بعد میں تم دونوں کی لڑائی ہوئی، نیکسٹ ہم لوگ نہیں بولیں گے کہ تم جاؤ، لیکن خدا رہا اس عورت کے لیے تمہارا حق بنتا ہے جانے کا۔ تو بس یہی باتیں ڈسکس کرنی تھی، کیونکہ میرا گلا اجازت نہیں دے رہا۔ انشاءاللہ نیکسٹ اور آپ لوگوں سے باتیں ڈسکس ہوں گی، تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔